अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जांज़ेब अब्बासी एक नए यूट्यूब प्रोग्राम के साथ हाजिर है। 9 और 10 मई के वाक़यात की रोशनी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया। ये वही कारकुनान हैं जिनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि जो फ़ौजी तनसीबात के ऊपर अटैक्स हुए उनमें ये इन्वॉल्व हैं। मुतल्लिका अदालतों के ज़रिए इन मुलज़िमान को हवाले किया गया फ़ौज के, और फिर मई के महीने में ही ये डिसाइड हुआ कि इन तमाम अफराद को फ़ौजी अदालतों में ट्राई किया जाएगा, यानी इन आम शहरियों का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होगा। कुछ आइनी दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट में आईं। आर्टिकल 184 की शिक 3 के तहत सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई। फिर उसके साथ साथ साबिक चीफ जस्टिस जवादस ख्वाजा ने भी आम शहरियों के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के इक़दाम को चैलेंज किया। कुछ समातें हुई चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में कायम 6 रुकनी बेंच की जानिब से, लेकिन कोर्ट में 2 मरतबा ये कमिटमेंट की गई थी उस वक्त वफाकी हुकूमत की जानिब से अटॉर्नी जनरल के ज़रिए कि इन आम शहरियों का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल चलाने से कबल सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया जाएगा। अब एक डेवलपमेंट इसमें ये हुई है, लेटेस्ट डेवलपमेंट ये हुई है कि एक मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जानिब से, और इस मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि फ़ौजी अदालतें आम शहरियों का ट्रायल जो है वो उन्होंने शुरू कर दिया है। और इस मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त के में मज़ीद क्या कहा गया है इसके ऊपर बात करेंगे, और फिर ज़रा इसको एनालाइज़ करने की कोशिश करेंगे कि क्या ये अदालत के अहकामात की खिलाफ वर्जी हुई है या नहीं हुई। तो जो मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त वफाकी हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई है, इसमें जनाब जहाँ पे ये बताया गया है, ये इतला दी गई है कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियन का ट्रायल जो है वो शुरू हो गया है। एक सफ़े पर मुश्तमिल इस मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त में मज़ीद ये कहा गया है कि 9 और 10 मई के वाक़यात की रोशनी में 102 अफराद गिरफ़्तार किए गए। ज़ेरे हिरासत अफराद को मफाद को मद्देनज़र रखते हुए ट्रायल किया जा रहा है, यानी फ़ौजी अदालतों में इनका ट्रायल किया जा रहा है। और जो फ़ौजी अदालतों में ट्रायल में कसूरवार साबित ना हुआ वो बरी हो जाएगा, और फ़ौजी अदालतों में होने वाला ट्रायल जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जारी मुकदमे के फ़ैसले से भी मशरूत होगा। इस मुतफ़र्रिक़ दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत ने कहा है। वफाकी हुकूमत का मज़ीद जनाब ये मौक़िफ़ है कि फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के बाद जो कसूरवार साबित हुआ उनको मामूली सज़ाएँ होंगी। 9 और 10 मई के वाक़यात में मुलव्वस जो अफराद जुर्म के बाद कैद काट चुके हैं उनको रिहा कर दिया जाएगा, और फ़ौजी ट्रायल के बाद सज़ा याफ्ता कानून के मुताबिक सज़ाओं के ख़िलाफ़ जो मुलज़िमान हैं जिनको सज़ाएँ होंगी उनके पास मुतल्लका फ़ोरम भी मौजूद है, यानी वो अपील का हक़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और 3 अगस्त को आखिरी हुक्मनामा जारी हुआ था इस केस का, उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 रुकनी बेंच की जानिब से। और फिर यह भी कहा गया है कि फ़ौजी तहवील में लिए गए अफराद को पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत गिरफ़्तार किया गया था। गिरफ़्तार अफराद GHQ रावलपिंडी कोर कमांडर हाउस लाहौर पर हमले में मुलव्वस हैं। फिर उसके बाद ये जो गिरफ़्तार अफराद हैं ये PF बेस मियाँ वाली ISI सिविल लाइन्स फैसलाबाद पर हमले में मुलव्वस हैं। इसके अलावा गिरफ़्तार अफराद हमज़ा कैंप, बन्नू कैंप और गुजरावाला कैंप पर हमले में भी मुलव्वस हैं जो इस वक्त तहवील में हैं। और अब आते हैं कि इसके ऊपर क्या एग्जैक्टली कोर्ट का ऑर्डर क्या था। तो इसको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत इस वजह से भी है कि जब साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 6 जजेस इस केस को सुन रहे थे, तो उस वक्त भी ये एतराज़ उठाया जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि जो बेंच है जो इस केस को सुन रहा है वो कमज़ोरी दिखा रहा है। मिसाल के तौर पे एक कोर्ट प्रोसीडिंग के दौरान जो यकीन दहानियाँ अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जानिब से करवाई गई, उन तमाम यकीन दहानियों को रिप्रोड्यूस कर दिया गया उस ऑर्डर में, और ख़ुद से अदालत की जानिब से कोई हुक्म नहीं दिया गया कि इन सिविलियंस का ट्रायल ना किया जाए जब तक हम इस केस को कंक्लूड नहीं कर लेते। मिसाल के तौर पे अटॉर्नी जनरल ने उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहा था कि तमाम फौजदारी और सिविल केसेस के सिविल कानून में जो तमाम तर
جو حقوق دیے گئے ہیں وہ تمام حق ان کو ٹرائل کے دوران ملیں گے. اپیل کا حق ملے گا، مرضی کا وکیل ملے گا، پھر اس کے بعد ریکارڈ تک رسائی ملے گی. اور کسی خاتون کا، فیمیل کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہوگا. جومینائل اگر کوئی ہے، 18 سال سے کم عمر ہے، نابالغ ہے، اس کا ٹرائل نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد جو 3 اگست کا آرڈر ہے، جس کے بعد اب دوبارہ ہیرنگ اب کل سوار کے دن ہونے جا رہی ہے، اور 3 اگست کے آرڈر میں بھی چیف جسٹس سابق چیف جسٹس عمرتا بندیال کی سربراہی میں بینچ کا جو آرڈر ہے، اس میں سپریم کورٹ نے گزشتہ یقین دہانی اٹارنی جنرل فار پاکستان کی جانب سے جو کروائی گئی تھی، اس کو دوبارہ سے دہرایا اس آرڈر میں، اور یہ کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ کورٹ کے علم میں لائے بغیر جو ہے یہ کمٹمنٹ دی گئی ہے کہ کوئی ٹرائل شروع نہیں ہوگا. اب حکومت یہ کہہ رہی ہے جی کہ ٹرائل شروع ہو گیا ہے اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں، تو کیا یہ کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن کی گئی ہے؟ یہ اب عدالت نے خود دیکھنا ہے. اب پیر کے دن جب یہ ہیرنگ ہوگی تو ہو سکتا ہے بینچ کی طرف سے یہ سوال پوچھا جائے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو ٹرائل ہے یہ شروع کب ہوا، یہ کب سے اس کا آغاز کیا گیا ہے. کیا ابھی آپ جب بتا رہے ہیں سماج سے 1 یا 2 دن پہلے جو آپ نے ایک CMA فائل کی ہے، متفرق درخواست دائر کی ہے، کیا اس میں آپ ہمیں بتا رہے ہیں یا یہ پہلے سے ہی اس کا ان کا ٹرائل شروع ہو گیا تھا؟ یہ اب کورٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا کورٹ اس نقطے کو نظر انداز کر دیتی ہے یا اس کے اوپر کوئی سوالات اٹھاتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ اہم بات بھی ہے کہ سابق چیف جسٹس عمرتا بندیال کی یہ ناکامی ہے کہ وہ براہ راست سٹے دینے میں ناکام رہے. یعنی وہ جوڈیشل آرڈر نہ کر سکے کہ جب تک ہم اس کیس کا حتمی فیصلہ نہیں کر لیتے اس وقت تک کسی سویلین کا فوجی عدالت میں ٹرائل نہ کیا جائے. اس وقت وکلاء کی جانب سے یہ استدعا بھی کی جاتی رہی کہ آپ پروسیڈنگ روک دیں، آپ سٹے دے دیں، لیکن عمرتا بندیال اٹارنی جنرل کی یقین دہانیوں کے اوپر بھی ہی تکیہ کرتے رہے اور ریٹائر ہو کے خاموشی سے نکل گئے. جیسا میں کچھ ویلاگز میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمرتا بندیال صاحب کا شاید یہی مسئلہ تھا کہ وہ بیک وقت نہ PTI کی امید توڑنا چاہ رہے تھے اور نہ وہ دوسرے فریق کو نقصان یا دوسرے فریق کو ناراض کرنا چاہ رہے تھے. شاید اسی دورے ذہن میں مبتلا ہوتے ہوتے ان کی ریٹائرمنٹ کا وقت آ گیا اور وہ ریٹائر ہو کر جو ہے وہ گھر چلے گئے. اب ایسی صورتحال میں یہ کیس بہت اہم ہے، اور بالخصوص جو سوال سپریم کورٹ میں ہے وہ یہ ہے کہ کیا عام شہری کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری میں یہ ایک اہم کیس ہے، اور جو 5 جج اب اس کیس پر سماعت کر رہے ہیں یہ بھی اس کو بھی ایک کمزور بینچ نہیں کہا جا سکتا. یہ بہت زبردست ججز ہیں. اس میں اگر ہم انگلیوں پر گنیں تو کم از کم ہمیں 3 ججز ایسے نظر آ رہے ہیں جو مستقبل میں جنہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے. یہ بنیادی انسانی حقوق کا سوال بہرحال اس کیس میں موجود ہے. کورٹ کیا فیصلہ کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ڈیولپمنٹ اسی سے جڑی ہوئی یہ بھی ہے کہ آپ کو سما ٹی وی پہ منیف فاروق کے ساتھ شیخ رشید احمد کا جو انٹرویو ہے، جو شیخ رشید احمد نے اچانک منظر عام پہ آئے اور کہا چلا چلا کاٹ کے آیا ہوں، اس میں انہوں نے ایک بات کہی تھی کہ 4 سے 5 دفعہ اس بات کو دہرایا تھی کہ ان افراد کو جو 9-10 مئی کے واقعات کی روشنی میں گرفتار ہیں ان کو عام معافی دی جائے. اس کے اوپر بھی کافی زیادہ بحث ہوئی اور یہ باتیں ہونا شروع ہو گئیں کہ کیا یہ کوئی نیا پروجیکٹ ہے، کیا یہ کوئی ایک نئی بات کی جا رہی ہے. ویسے بھی عام شہریوں کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے اوپر پہلے بھی بہت زیادہ شور اٹھتا رہا کہ یہ کوئی اچھی مثال نہیں ہے، اور بالخصوص جو لوگ لاپتہ ہیں ان کے اوپر بھی بڑی بات کی جاتی رہی کہ پورا پروجیکٹ ختم ہو گیا. 9/11 کے بعد امریکہ افغانستان سے نکل گیا، لیکن ابھی بھی وہ لاپتہ افراد لاپتہ ہی ہیں. ان کے لواحقین کو ابھی تک اس بارے میں کوئی اطلاع نہیں ہے. تو وہاں پہ تو بہرحال کسی نے یہ نہیں کہا کہ ان کو عام معافی دی جائے، لیکن جب اپنی باری آئی، جب اپنے ہی ایک پولیٹیکل پارٹی سے وابستگی کی باری آئی، تو اب کہا جا رہا ہے جی کہ عام معافی دے دی جائے. تو بہرحال اب یہ اس کو کس طرح دیکھا جاتا ہے، کیا صورتحال بنتی ہے، اور اس کا پھر امپیکٹ اور کیسز کے اوپر کیسے پڑے گا. جیسے میں نے آپ کو لاپتہ افراد کی بھی مثال دی، تو صورتحال بہرحال کافی اہم ہے. جسٹس ریاض الحسن کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کل 11:30 بجے اس کیس پر سماعت کرنے جا رہا ہے. اس حوالے سے جو بھی
اپڈیٹ ہوئی اس سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اس وقت تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔